हाफिज साहब के बयानात के लिए हाफिज साहब के ऑफिशियल चैनल हाफिज अब्दुल सत्तार स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान मुबारक के महीने में अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमान के ऊपर ज़कात फ़र्ज की है। तो बहुत से लोग ये सोचते हैं कि हम किसको ज़कात देनी है और किसको नहीं देनी है। तो आज मैं उसी के लिए बात करूंगा और आप हजरात के सामने बात पेश करूंगा कि हम ज़कात किसको दे सकते हैं और किसको नहीं दे सकते हैं, और ज़कात किन लोगों पर फ़र्ज होती है। जिस इंसान के पास 52.5 तोला चांदी या 7.5 तोला सोना होता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस मुसलमान के ऊपर ज़कात फ़र्ज कर देता है। या उतना सोना या चांदी हो या उसके बराबर पैसे हो। पैसे होना सोना होना जरूरी नहीं है, लेकिन उन चीजों के ऊपर 1 साल पूरा गुजर गया हो। जैसे आपके पास सोना है चांदी है और उसके ऊपर पूरा 1 साल गुजर गया हो, तब ज़कात फर्ज होती है। ये तो ज़कात का मसला हो गया। मतलब आपको 100 रुपए में 1.5 रुपया ज़कात निकालनी है तो कुल मिला के 1000 रुपए पे 25 रुपए बनते हैं, और 1 लाख पे कुल मिला के 2500 रुपए बनते हैं। तो ये हिसाब ज़कात का होता है। ये तो ज़कात का मसला हो गया। अब हम बात करते हैं कि ज़कात किसको देनी और किसको नहीं देनी है। ज़कात किसको दे सकते हैं, ज़कात किसको दे सकते हैं, किनको नहीं दे सकते। एक उसूल याद रख लें, फिर समझ में आ जाएगा किसको देना है किसको नहीं। ज़कात अपने बाप, दादा, दादी, नाना, नानी ऊपर तक, बेटा, बेटी, पोता, पोती, नवासा, नवासा, नवासी, नीचे तक शोहर, बीबी, फिर सैयद, हाशमी और कोई भी मालदार, इन सबको ज़कात नहीं दे सकते। इसके अलावा हर किसी को ज़कात दे सकते हैं। ज़कात दे सकते हैं मुसलमान सगे भाई बहन, चाचा चाची, मामा मामी, खाला खालू, फूफा फूफी, भांजा भांजी, भतीजा भतीजी, बगैर ये लोग अगर ज़कात के मुस्तहिक हैं तो इन्हें ज़कात दे सकते हैं। और बेहतर यही है कि पहले अपने इन्हीं रिश्तेदारों को देना चाहिए। मेरे भाई, जिस इंसान के साथ हमारा खून का रिश्ता जुड़ा हुआ है, जैसे नाना नानी, दादा दादी, ये इनसे हमारा खून का रिश्ता जुड़ा हुआ है, तो हम उसको ज़कात नहीं दे सकते हैं। उसके अलावा जितने भी दुनिया के अंदर मुसलमान हैं, आपका मन हो उसको आप ज़कात दे सकते हैं। लेकिन बेहतर यही है कि आप ज़कात उनको दें कि जो बेचारे गरीब आदमी हो। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरे बंदे के ऊपर खर्च करो और वो भी तुम्हारी वजह से ईद मना सके, और कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला उसका सवाब हम लोगों को दे देगा। लेकिन अब होता क्या है, रमज़ान शुरू होता है तो मौलाना, मुफ्ती और जो लोग चंदा करते हैं ज़कात ज़कात ज़कात, उनकी भी ठीक बात है ज़कात लेना। वो भी मदरसे के ऊपर बच्चों के ऊपर खर्च करते हैं, मस्जिद में खर्च करते हैं, मदरसे पे खर्च करते हैं। लेकिन कुछ पैसा उनको दे दिया जाए और कुछ पैसा जो गरीब आदमी है, तुम्हें मालूम हो कि ये बेचारा गरीब है, मेरा दोस्त है, मेरा रिश्तेदार है, हमसे मिलने वाला है, इसके पास पैसे की कमी है, ये अपने बच्चे को कपड़े नहीं दिलवा सकता ईद पे, तो आप उसको ज़कात दे सकते हैं। और ज़कात हमेशा ऐसी जगह आपको दो कि जो इंसान आपकी ज़कात लेके खुश हो जाए, खुशियाँ मनाने लगे वो, और ये सोचे कि अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी मदद करी है कि हम भी ईद मनाएंगे। तो मेरे भाई, यही ज़कात देने का बेहतरीन हक है। जो लोग गरीब आदमी है उन्हीं का हक है ज़कात। जो मालदार है उनका हक नहीं है ज़कात का। अल्लाह तबारक व तआला ने गरीब, यतीम, बेवा औरत,
جس کے وہ اولاد کے ماں باپ نہیں ہے، یا جس ماں باپ کی اولاد نہیں ہے کمانے والی، ان کا حق ہے یہ زکوٰۃ کہ وہ بھی ہمارے خوشی میں ساتھ وہ شریک ہو سکے۔ اور عید کی نماز سے پہلے یہ چیزیں ہمیں ادا کر دینی چاہیے۔ اب ہوتا کیا کہ بہت سے لوگ نماز پڑھنے کے بعد لوگوں کو پیسے دیتے گھومتے، اب کیا فائدہ ہوا؟ اگر تم تھوڑی دیر پیسے اس کو پہلے دے دیتے، وہ کیا کرتا؟ اپنے لیے چپل خرید کے لاتا، ٹوپی خرید کے لاتا، کپڑے خرید کے لاتا اور عید کی نماز پڑھتا۔ تم نے پیسے تو دیے، تم نے اپنا حق تو ادا کر دیا، ثواب تمہیں مل جائے گا، لیکن اگر تم تھوڑی دیر اس کو پہلے پیسے دے دیتے تو وہ بھی تمہارے ساتھ شریک ہو جاتا عید کی نماز میں۔ تو بہت سے غریب مسلمان ہیں دنیا کے اندر، اور اسی نے اللہ تعالیٰ نے کسی کو امیر بنایا، کسی کو غریب بنایا ہے، اس لیے کہ جو لوگ پیسے والے ہیں وہ میرے جو غریب بندے ہیں ان کے اوپر رحم کریں، اور اس کے بدلے میں ہم قیامت کے دن ان کو ڈھیر ساری نیکیاں دیں، کیونکہ رمضان کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کا ثواب بڑھا دیتے ہیں۔ جو فرض نماز پڑھتا ہے اس کو 70 فرض نماز پڑھنے کے برابر ثواب ملتا ہے، جو سنت پڑھتا ہے اس کو فرض کے برابر ثواب ملتا ہے، جو ایک پیسہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے اس کو 70 پیسے کے برابر ثواب ملتا ہے۔ ہر چیز کا اللہ ثواب بڑھا دیتا ہے۔ تو میرے بھائی، ہمیں ایسے لوگ تلاش کرنے ہیں جو معذور ہیں، جو لوگ کمزور ہیں، جو کام نہیں کر سکتے ہیں، لیکن جو لوگ کام کر سکتے ہیں، پیسے کما سکتے ہیں، نہ ان کو زکوٰۃ کا پیسہ دینا ہے اور نہ انہیں بھیک میں پیسہ دینا ہے۔ کیوں کہ حدیث میں لکھا ہوا، یا یہ حدیث میں لکھا یا نہیں لکھا ہے، یہاں تک میں نے سنا ہے کہ زکوٰۃ لینے سے بہتر ہے کہ انسان اپنے آپ کو ختم کر دے، بھیک نہ مانگے کسی سے، لیکن وہ مر جائے وہ گوارا ہے، کیونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے چھوڑ کے کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلا رہا ہے۔ ہاں، جو عورتیں ہیں وہ مانگنے اگر تمہارے پاس آ جائیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے کہ ان کو پیسے دے دینے چاہیے، لیکن جب تمہارے پاس کوئی ہٹا کٹا نوجوان مرد تمہارے پاس بھیک مانگنے آئے تو تم کو اس کو پیسے نہیں دینا ہے۔ ہاں، اگر وہ معذور ہے، اس کا ہاتھ نہیں ہے یا پیر نہیں ہے یا وہ کمزور ہے تو آپ اس کو پیسے دے سکتے ہیں۔ اگر وہ اس کے اندر کمانے کی طاقت ہے تو آپ اس کو پیسے نہیں دے سکتے۔ اللہ تعالیٰ ان باتوں پہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔